Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa. Today our topic is protecting ourselves from disasters for class 10th subject social science branch disaster management चैप्टर नंबर 4। तो बच्चों इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम अपने आप को महफूज रख सकते हैं कुदरती आफात से, किस तरह से अपने आप को बचा सकते हैं। तो बच्चों आपने इससे पहले भी 9th क्लास में पढ़ा है कि कुदरती आफात जब भी आते हैं तो इनके वो अपने साथ तबाही लेकर आते हैं। इनके असरात, बुरे असरात इंसानों पर पड़ते हैं। हम इनके इस असरात को कम भी कर सकते हैं, जिसे हम मिटिगेशन बोलते हैं। तो बच्चों अब हम देखेंगे कि व्हाट इज़ ए डिज़ास्टर। तो बच्चों डिज़ास्टर अगर हम सिंपल में बताएंगे, डिज़ास्टर इज़ ए सडन इवेंट दैट कॉजेस लार्ज स्केल डैमेज टू लाइफ, प्रॉपर्टी एंड सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ नेशन। तो बच्चों हम देखते हैं कि जो आफत होती है बच्चों, ये अचानक ही होती है, इसके बारे में पता नहीं होता है कि इससे क्या होता है। बच्चों इससे जान और माल का नुकसान होता है, और जो भी प्रॉपर्टी हमने खड़ा की होती है उसको वो ख़त्म हो जाती है, पल भर में वो ख़त्म होती है। तो नतीजा ये होता है कि बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। बच्चों डिज़ास्टर्स जो होते हैं ये दो किस्म के होते हैं, एक तो है नेचुरल डिज़ास्टर, दूसरा होता है मैन मेड डिज़ास्टर। तो बच्चों अब हम बात करेंगे मिटिगेशन पर। मिटिगेशन क्या है बच्चों? मिटिगेशन हम बोलते हैं कि ऐसी जो इंसान जो कोशिश करता है, उसकी कोशिश से बच्चों जो जान और माल का नुकसान जो होता है वो कम होता है। और जो कोई भी आफत होती है इसके असरात कम होते हैं, उससे हम बच्चों बोलते हैं मिटिगेशन। मिटिगेशन में अगर हम यहाँ पर बताएंगे आपको लैंड स्लाइड्स, इसकी मिटिगेशन क्या है। हम देखते हैं कि अगर किसी जगह पर लैंड स्लाइड्स आते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि कश्मीर में हमारे पास बड़े बड़े पहाड़ हैं, वहाँ पर जो लोग रहते हैं इसके दामन में, वहाँ पर वो ज़्यादातर शिकार होते हैं लैंड स्लाइड्स का या स्नो एवलांच का। तो इसके लिए हमें मिटिगेशन क्या है, हमें रिटेनिंग वॉल्स बनाने हैं या प्लांटेशन ज़्यादा करनी है उस स्लोप एरिया पर। या अगर हम अर्थक्वेक की बात करेंगे तो हमें बच्चों फॉलो करना है इन्फोर्समेंट ऑफ बिल्डिंग कोड्स। हमें ऐसी बिल्डिंग्स बनानी है, अपने हिसाब से बनानी है कि हम जिस एरिया में रहते हैं ये किस अर्थक्वेक जोन में आता है, तो इस हिसाब से हमें अपनी बिल्डिंग्स खड़ा करने हैं। तो जब हम इन चीज़ों को फॉलो करेंगे बच्चों, तो इससे क्या होगा कि नुकसान तो हो सकता है लेकिन कम हो सकता है। तो इसको बच्चों कहते हैं मिटिगेशंस। तो बच्चों ये थे एग्जांपल्स कुछ मिटिगेशंस के। तो अब हम बात करेंगे बच्चों सर्वाइव स्किल्स पर बात करेंगे। सर्वाइव स्किल्स किस तरह से हम इन कुदरती आफात से बच सकते हैं, इसके लिए हमें हमारे पास क्या हुनर होने चाहिए। तो यहाँ पर बच्चों हम बात करेंगे जे.एंड.के की। तो बच्चों हम देखते हैं कि जे.एंड.के जो है ये मरकज़ है बहुत सारे कुदरती आफात का। अर्थक्वेक्स है, लैंड स्लाइड्स है, स्नो एवलांच है, या ये कुछ कुदरती आफात हम देखते हैं जिनका ज़्यादा असर हमारे कश्मीर जे.एंड.के में रहता है। और इसके अलावा हम देखते हैं कि यहाँ पर जो रोड एक्सीडेंट्स है वो भी आजकल हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा डिज़ास्टर बन गया है, क्योंकि आए दिन हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं। तो ये भी बच्चों एक डिज़ास्टर है, मगर ये मैन मेड डिज़ास्टर है। बच्चों अब हम बात करेंगे कि किस तरह से हमारे पास कौन सा हुनर होना चाहिए जिससे हम इन डिज़ास्टर्स के असर को कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर सर्च एंड रेस्क्यू। तो बच्चों द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट लाइफ सेविंग प्रोसीजर इज सर्च एज वेल एज रेस्क्यू ऑफ द विक्टिम्स फ्रॉम द साइट ऑफ डिज़ास्टर। तो बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे पहले जब भी किसी जगह पर कोई डिज़ास्टर आता है तो सबसे पहले सबसे पहला काम जो है बच्चों वो हमें ये करना है कि वहाँ पर हमें सर्च करना है और वहाँ पर बचाना है। जो लोग वहाँ पर फंसे हुए होंगे उनको बचाना है। तो जो भी विक्टिम्स वहाँ पर होंगे उनको ढूंढना है, बचाना है। बाद में जब हम किसी को पाएंगे तो बच्चों इसके लिए हमें क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, इसको शिफ्ट करना है इस विक्टिम को उस एनवायरनमेंट से दूसरी जगह पर, ताकि इसकी जान को और ज़्यादा खतरा ना हो। उसकी सेफ्टी के लिए हमें काम करना है। जो ये सर्च एंड रेस्क्यू बच्चों है ये ऐसे नहीं होता है, ये वेल प्लानड एक्टिविटी होती है जो करते हैं इंडिविजुअल के तौर भी होता है या ग्रुप ऑफ स्पेशल ट्रेंड प्रोफेशनल्स होते हैं जो इस काम को अंजाम देते हैं। जिससे क्या होता है कि
جو لوگ پھنس جاتے ہیں کسی جگہ پر کسی آفت میں، تو یہ جو پروفیشنلز ہوتے ہیں ان کو وہاں پر بچاتے ہیں۔ اگر عام انسان کوئی اس کام میں جائے گا تو اس سے بچانے سے وہ زیادہ نقصان ہی کرتا ہے۔ تو یہاں پر ہمیں پروفیشنلز کی مدد لینا بہت ضروری ہے۔ تو کبھی کبھار کیا ہوتا ہے بچوں، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کسی جگہ پر ڈیزاسٹر آتا ہے، اس کی شدت اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے، تو وہاں پر ہم لوکل کمیونٹی جو ہوتے ہیں وہ بھی ریسکیو کا کام کر سکتے ہیں، وہ بچا سکتے ہیں، کیونکہ جو لوکلس ہوتے ہیں ان کو اپنے اس ایریا کے بارے میں پوری جانکاری ہوتی ہے، ان کے پاس اچھی نالج ہوتی ہے، وہ بچا سکتے ہیں، اور وہ وہاں پر لوکل ریسورس کا استعمال کرتے ہیں بچانے کے لیے۔ اگر یہ کام زیادہ ٹف ہوگا، وہاں پر کسی ڈیزاسٹر میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی شدت زیادہ ہوتی ہے، انٹینسٹی اس میں زیادہ ہوتی ہے، تب جو لوکلس ہے وہ ان کے بس کی بات نہیں ہوتی، تب وہ بلا سکتے ہیں، پلان کر سکتے ہیں بچانے کے لیے، وہ پروفیشنز کو بلا سکتے ہیں، اور جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے ان کی مدد کے لیے آگے آتی ہے۔ وہاں پر پروفیشنز سے کیا ہوتا ہے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس طرح سے کام کرنا ہے، کس طرح سے لوگوں کو بچانا ہے، کیونکہ ان کو اپنی زندگی بھی بچانی ہوتی ہے، اور جن کے لیے وہ آگے آتے ہیں ان کی زندگی کو بھی بچانا ان کا مقصد ہوتا ہے۔ تو یہاں پر بچوں ہم دیکھتے ہیں کہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جو ہوتا ہے بچوں، اس میں ٹیم کمپوزیشن ہوتا ہے، جو بھی انڈیویجول اس میں، چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو، ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے ٹیم کمپوزیشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو وہاں پر اس ریسکیو آپریشن میں حصہ لیتے ہیں ان کا فزیک اچھا ہونا چاہیے۔ اس میں دوسرا ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایموشنلی بیلنسڈ ہونے چاہیے، وہ جذباتی نہیں ہونی چاہیے، وہ تیار ہونی چاہیے اس کام کو کرنے کے لیے، کیونکہ ایمرجنسی جب بھی آتی ہے تو ہمیں ایمرجنسی میں اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے لوگوں کی مدد کے لیے۔ تو بچوں یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ریسکیو ٹیم جو ہوتی ہے بچوں، اس کا ایک لیڈر ہوتا ہے۔ وہ لیڈر کیسا ہونا چاہیے؟ وہ ایک گڈ آرگنائزر ہونا چاہیے، وہ اپنی اس ٹیم کو اچھی طرح سے لیڈ کرنے کا ہنر اس میں ہونا چاہیے، کیونکہ اس کو اپنے آپ کو بھی بچانا ہے اور اپنی ٹیم کو بھی بچانا ہے، ساتھ ہی ان لوگوں کو بھی بچانا ہوتا ہے جو پھنسے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر بچوں جذبات سے زیادہ عقل سے کام لینا ہوتا ہے، کیونکہ ہماری ایک معمولی غلطی کیا کر سکتی ہے، وہ دوسروں کی جان کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہے۔ تو غرض یہ کہ یہاں پر ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ تو بچوں آپ بھی اب آپ کو سمجھ میں آیا کہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن میں بچوں ہمیں پہلا کیا کام کرنا ہے؟ پہلا کام یہ کرنا ہے، ہمیں وکٹمس کو ڈھونڈنا ہے، بعد میں جب ہم نے ان کو ڈھونڈا تو ان کو شفٹ کرنا ہے اس انوائرمنٹ سے دوسرا یہ کہ یہ جو کام کرنا ہے یہ جلد بازی میں نہیں کرنا ہوتا ہے، اس میں پلان کرنا ہوتا ہے کس طرح سے آپ نے دیکھا ہے۔ اب میں آپ کو کچھ فوٹوگرافز دکھا دوں گا یہاں پر۔ تو بچوں یہاں پر دیکھو آپ کہ یہاں پر فلڈس کی تصویریں ہیں، یہاں پر دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جو پروفیشنلز ہوتے ہیں وہ کس طرح سے لوگوں کو بچاتے ہیں، چاہے کوئی سیلاب میں پھنسا ہوا ہے، کس طرح سے یہاں پر بچوں آپ کو دھیان رکھنا ہے کہ اگر کسی جگہ پر سیلاب آ جائے گا تو وہاں پر کوئی عام انسان ان کو بچانے کے لیے نہیں آگے آ سکتا ہے، کیونکہ وہ خود بھی ڈوب سکتا ہے۔ یہاں پر بچوں ہمیں ایکوپمنٹس کی ضرورت پڑتی ہے، اور یہاں پر پروفیشنلز کی زیادہ ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ وہ اس کام کو اچھی طرح سے انجام دیتے ہیں۔ تو بچوں یہ جذبہ ہر ایک میں ہونا چاہیے کہ ہمیں بچانا ہے، لیکن بچانے کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ ہم اپنی جان کو بھی خطرے میں نہیں ڈال سکتے ہیں۔ تو بچوں یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ تصاویر آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح سے بچایا جا سکتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ۔ تھینک یو۔